اے اللہ निस्संदेह तू माफ करने वाला है, माफी को पसंद करता है, अतः मुझे माफ कर दे। यह जिंदा हो गई। यह तो समुंदर में कूद गई। हे बनी इज़राइल, याद करो अल्लाह के उन एहसानों को जो उसने तुम पर किए। या नबी अल्लाह, क्या जमीन पर आपसे ज्यादा इल्म वाला कोई है? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हजरत खिजर से मिलने के लिए गए थे। मालूम होगा आपको वाकया। मूसा, अल्लाह ने फरमाया एक मछली भून करके ले चलो, समंदर के किनारे किनारे चलते रहो, जहां ये मछली जिंदा होकर समंदर में चली जाए वहां मेरे उस बंदे से तेरी मुलाकात होगी। और जब मूसा ने अपने शागिर्द से कहा कि जब तक मैं दो दरियाओं के मिलने की जगह न पहुंच जाऊं, टलने का नहीं, खास सदियों चलता रहूं। फिर जब वो दोनों उन दरियाओं के मूसा अलैहिस्सलाम अपने गुलाम के साथ लेकर चलते रहे एक जगह आराम करने के लिए। आप रुके, सो गए, मछली वहीं जिंदा हुई। भुनी हुई मछली, तली हुई मछली जिंदा हुई और समझ यह जिंदा हो गई। यह तो समुंदर में कूद गई। फिर उस मछली ने दरिया में सुरंग की तरह अपना रास्ता बना लिया। जब आगे चले तो मूसा ने अपने शागिर्द से कहा कि हमारा खाना लाओ, इस सफर से हमको बहुत थकान हो गई है। उसने कहा कि भला आपने देखा कि जब हमने उस चट्टान के पास आराम किया था तो मैं मछली वहीं भूल गया और मुझे आपसे उसका जिक्र करना शैतान ने भुला दिया, और उस मछली ने अजीब तरह से दरिया में अपना रास्ता बनाया। मूसा ने कहा यही तो वो मकाम है जिसे हम तलाश करते थे। तो वो अपने पांव के निशान देखते देखते लौट गए। वहां उन्होंने हमारे बंदों में से एक बंदा देखा जिसको हमने अपने हाथ से रहमत खास से नवाजा था और अपने पास से एक खास इल्म बख्शा था। आप पर शांति हो ए अल्लाह के नेक बंदे, और आप पर भी। मूसा ने उनसे, जिनका नाम खिज्र था, कहा कि जो इल्म अल्लाह की तरफ से आपको सिखाया गया है, अगर आप उसमें से मुझे कुछ भलाई की बातें सिखाएं तो मैं आपके साथ रहूं। खिज्र ने कहा कि तुम मेरे साथ रहकर सब्र नहीं कर सकोगे, और जिस बात की तुम्हें खबर ही नहीं उस पर सब्र कर भी कैसे सकते हो। मूसा ने कहा अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे साबिर पाइएगा और मैं आपके इरशाद के खिलाफ नहीं करूंगा। खिज्र ने कहा अगर तुम मेरे साथ रहना चाहो तो शर्त यह है मुझसे कोई बात ना पूछना जब तक मैं खुद उसका जिक्र तुमसे न करूं। तो दोनों चल पड़े, यहां तक। चलिए ईश्वर के नाम पर आगे बढ़ो। ऐसा क्यों किया? मूसा अलैहिस्सलाम इस पर पाबंदी के साथ चलते रहे। 3 वाकयात कुरान में बयान किए गए। कश्ती पर बैठे और वो कश्ती वाला फ्री में बिठाया दोनों को, मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत खिजर को। आप हजरत खिजर उसकी कश्ती को फाड़ने लगे। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये खिजर, आप ये क्या कर रहे हैं? ये क्या कर रहे हैं? ये तो न्याय संगत नहीं लगता। मूसा धैर्य रखो। उन्होंने जलाल का इज़हार किया। सच्चाई नहीं पता कहा, है। मैंने कहा था आप मेरे किसी काम पर ना सवाल करें। आपने कहा आइंदा नहीं किया जाएगा। कश्ती से उतरे, एक मकाम पर गए, एक गांव में कुछ बच्चे खेल रहे थे, उसमें खूबसूरत बच्चा था, उसको पकड़ करके उन्होंने मार दिया हजरत खिजर ने। यहां तक कि रास्ते में एक लड़का मिला तो खिज्र ने उसे मार डाला। मूसा ने कहा कि आपने एक बेगुनाह शख्स को नाहक बगैर किसास के मार डाला, ये तो आपने बुरी बात की। खिज्र ने कहा क्या मैंने नहीं कहा था कि तुमसे मेरे साथ सब्र नहीं हो सकेगा? उन्होंने कहा कि अगर मैं इसके बाद फिर कोई बात पूछूं यानी एतराज करूं तो मुझे अपने साथ न रखिएगा कि आप मेरी तरफ से उज्र के कबूल करने में हद को पहुंच गए हैं। फिर दोनों चले, यहां तक कि गांव वालों के पास पहुंचे और उनसे खाना तलब किया। उन्होंने उनकी जियाफत करने से इनकार किया। एक गांव पहुंचे, गांव वालों से कहा हमको मेहमान बना लो। गांव वालों ने इनकार कर दिया, हम दोनों को मेहमान नहीं रखेंगे और ना खाना खिलाएंगे। वो वहां से निकले, उस गांव की एक दीवार गिर रही थी। मूसा अलैहिस्सलाम से हजरत खिजर ने कहा चलो दोनों मिलकर के दीवार को सीधी करते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा एक तो गांव वालों ने खाना भी नहीं खिलाया, मेहमान भी नहीं बनाया, इनकी दीवार को हम क्यों सही करें, और आपने ऐसा क्यों किया?
حضرت خضر نے کہا اب یہاں سے تمہارا اور ہمارے جدائی کا راستہ ہے. ھذا فراق بینی و بینک سأنبئک بتأویل ما لم تستطع علیہ صبرا. قرآن کہتا ہے اب خضر علیہ السلام نے کہا جس پر آپ کو صبر نہیں ہوا ان میں سے ہر ایک کی میں حکمت بتاتا ہوں. اس کے پیچھے چھپا ہوا غیب کا علم کیا تھا؟ یہ کون کہہ رہا ہے؟ سیدنا خضر علیہ السلام. اس کے پیچھے چھپے ہوئے راز کیا تھے؟ وہ کشتی جس میں ہم بیٹھے تھے میں نے اس لیے پھاڑا کہ کنارے ایک بادشاہ ظالم جو اچھی کشتیوں کو دیکھ کر کے غصب کر لیتا تھا، لوٹ لیتا تھا، میں نے اس پر احسان کر کے تھوڑا سا عیب لگا دیا تاکہ اس مزدور کی کشتی کو بادشاہ ہڑپ نہ لے، غصب نہ کر لے. یہ اس کے اندر چھپا ہوا غیب تھا، غیب کا علم تھا. موسیٰ علیہ السلام کو دوسرے واقعے کی خبر انہوں نے دی. وہ بچے کے متعلق مجھے اللہ کی طرف سے یہ علم تھا کہ وہ بڑا ہو کر کے اپنے ماں باپ کو بھی مارے گا اور قاتل بلکہ وہ کافر بنا ڈالے گا، اس لیے میں نے اس کو مار دیا تاکہ اس کے والدین محفوظ رہیں، ایمان کی حالت میں رہیں. تیسرے اس دیوار کو ہم نے جو صحیح کیا وہ در حقیقت 2 یتیموں کی تھی. ان کے باپ نے اس دیوار کے پیچھے خزانہ دفن کیا ہے. اگر یہ گر جاتی تو گاؤں والے ہڑپ لے جاتے. میں نے ان یتیموں کی حفاظت کے لیے دیوار کو صحیح کیا. یہ 3 غیب کی خبریں بتاتے ہیں حضرت خضر. اس کے بعد جو بات ہے خضر، سیدنا خضر، ان کے متعلق خود اختلاف ہے کہ یہ نبی تھے کہ ولی تھے. نبی تھے کہ ولی تھے. بعض علماء نے کہا بنی اسرائیل کے نبی تھے، بعض علماء نے کہا نہیں وہ اپنے وقت کے ولی تھے. بہرحال اللہ نے ان کو علم و حکمت عطا کیا تھا. اب آؤ میں آپ کو بتاتا ہوں کتنا دیا تھا. اب یہی بات چل رہی نا، کتنا دیا تھا، اتنا کی اتنا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت خضر سے پوچھا کہ آپ کو کتنا علم غیب ملا؟ وہ سمندر کے سفر پر تھے. سمندر کو تو جانتے ہیں آپ، اس کا کنارہ کون دیکھا ہے؟ ادھر شروع ہوا کہ ادھر ختم ہوا، معلوم ہی نہیں پڑتا. سمندر تو وہاں تک دکھتا ہے جہاں تک آسمان لگا ہوا دکھتا ہے. سمندروں کو آپ نے دیکھا ہوگا تو معلوم ہے، ہم نے سفر بھی کیا ہے، کوئی کنارہ سمندر کا دکھتا نہیں جلدی. حضرت خضر اس وقت کشتی میں بیٹھے ہوئے ہیں موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ. ایک چڑیا اڑتی ہوئی آئی، بیٹھی، اس نے چونچ مارا اور سمندر سے قطرہ پانی پی اور اڑ کر چلی گئی. حضرت خضر کہتے ہیں علم الہی کی مثال سمندر کی طرح ہے، اور چڑیا نے جتنا قطرہ پانی اس میں سے پیا اتنا بھی مجھے نہیں ملا ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ سید اللہ کے علم کے سامنے ہمارا علم بس اتنا ہی ہے جتنی اس چڑیا نے سمندر سے بوند لی ہے. سیدنا خضر بنی اسرائیل کے نبی جن کے غیب کی خبریں موسیٰ علیہ السلام کو بتائی گئی، اتنا علم تھا ان کے پاس جو چڑیا سمندر کے قطرے میں، سمندر میں سے جتنا پی لے. میرے عزیزو، اب یہاں سے کتنا اور اتنا کا اندازہ وہی کر. نشکرش اس واقعے سے یہ سیکھ ملتی ہے کہ انسان صرف ظاہری اوپری حالات دیکھتا ہے، جبکہ اللہ کا ہر کام ایک بڑی حکمت اور مقصد کے تحت ہوتا ہے جسے ہم ترنت نہیں سمجھ سکتے. اے اللہ، نسندہ تو معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند کرتا ہے، اتہ مجھے معاف کر دے.